बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 2 मई 2021 रोज़ इतवार सऊदी अरब की शाम की अहम खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी गैर मुल्की हैं, सऊदी अरब की खबरों पर बर वक्त नज़र रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। आज शाम का न्यूज़ बुलेटिन बहुत अहम होने वाला है। इसमें बात होगी सवालात जवाबात, इसके अलावा बात होगी आपकी इंटरनेशनल फ़्लाइट्स, और इसके अलावा बात होने वाली है और भी अहम खबरों की। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। अरब इत्तेहाद ने खमीस मुशीत पर ड्रोन हमला नाकाम बना दिया। अरब इत्तेहाद ने हफ्ता और इतवार की दरमियानी शब खमीस मुशीत पर हौसी मलेशिया का एक और ड्रोन हमला नाकाम बना दिया। अल अखबारिया के मुताबिक अरब इत्तेहाद ने बताया कि हौसियों की जानब से भेजे गए ड्रोन को रास्ते में रोक कर ही तबाह कर दिया गया। मक्का और मदीना मुनव्वरा में 70% होटल बुक होने की तवक्को। सऊदी अरब में हज और उम्रा मक्का मुकर्रमा होटलों की कमेटी के रुकन हानी अल उमैरी ने तवक्को ज़ाहिर की है कि रमज़ान के आखिरी अशरे में हरमैन शरीफैन आने वाले ज़ायरीन की तादाद में खातिर ख्वाह इजाफा होगा। वेब न्यूज़ सबक के मुताबिक अल उमैरी ने कहा कि आखिरी अशरे के दौरान मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा में तवक्को की जा रही है कि 70% होटल ज़ायरीन के लिए बुक हो जाएंगे। हानी अली उमैरी का कहना था कि मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा में मौजूद होटल और अपार्टमेंट्स आला मेयार के हैं, जहां आने वालों के लिए बेहतरीन इंतजामात मुकर्रर SOPs के तहत किए जाते हैं। होटलों और अपार्टमेंट्स को ज़वाबित के तहत सैनिटाइज किया जाता है। होटलों के किराए के हवाले से उन्होंने कहा कि हरम मक्की से मुल्हक होटलों में एक रात का किराया 5000 रियाल से शुरू होता है। किराए के तनासिब होटलों में फ्राहम की जाने वाली सर्विस से भी होते हैं। जितनी सर्विस इजाफी होंगी उतना ही किराया भी ज़्यादा हो सकता है। होटलों की कमेटी के रुकन का मजीद कहना था कि रमज़ान के आखिरी अशरे में दोनों मुकद्दस शहरों में तजारत और नकलो हमल के अलावा रेस्टोरेंट के बिजनेस में भी गैर मामूली इजाफा हो जाता है। अमरीकी फास्ट फूड चेन के सऊदी अरब में नए आउटलेट। अमरीकी फास्ट फूड ब्रांड चिकन चीज़ है, उसकी पेरेंट कंपनी CEC एंटरटेनमेंट आइंदा सालों के दौरान दुनिया भर में 100 नए आउटलेट खोलने का मंसूबा बना रही है, जिसमें कम से कम 25 सऊदी अरब के अंदर होंगे। अरब न्यूज़ के मुताबिक इस फर्म के पास सऊदी अरब में फ़िलहाल 2 फ्रेंचाइज पार्टनरशिप हैं। सऊदी अरब भर में मजमूई तौर पर इसके 21 आउटलेट्स के साथ पब्लिक रिलेशन के सीनियर डायरेक्टर ब्रायन बेल ने अरब न्यूज़ को बताया कि हम बहरीन में जल्द अपना पहला स्टोर खोल रहे हैं और अगले 5 से 7 साल में मशरक़ वस्ता के खित्तों में मज़ीद 50 स्टोरों की पाइपलाइन बनाई जाएगी। मक्का के हस्पताल से अगवा किया गया 9 मौलूद बच्चा बाजियाब करवा लिया गया। सऊदी अरब में मक्का पुलिस ने हस्पताल से अगवा होने वाले 9 मौलूद को बाजियाब करके अगवाकार गैर मुल्की औरत को हिरासत में ले लिया। पुलिस ने मगवी बर्मी औरत को 9 मौलूद को हस्पताल पहुंचा दिया गया, जबकि अगवाकार औरत से मज़ीद तहकीकात की जा रही हैं। वेब न्यूज़ सबक से बात करते हुए 9 मौलूद के मामू का कहना था कि मेरी बहन विलादत से पहले हस्पताल जाया करती थी। इस दौरान उसकी मुलाकात हमारी ही कम्युनिटी की एक खातून से हुई। उन्होंने बताया कि औरत ने मेरी बहन से उसका मोबाइल नंबर ये कहकर लिया कि अस्पताल में उसकी वाकफियत है और वो डिलीवरी के सिलसिले में होने वाले अखराजात में डिस्काउंट करवाएगी। उनका कहना था कि मेरी बहन के यहाँ बच्ची की विलादत हुई और वो घर वापस आई। 3 दिन बाद उस औरत का टेलीफोन आया जिसमें उसने बहन को 9 मौलूद के साथ हस्पताल आने को कहा ताकि 9 मौलूद का मुआयना कराने के अलावा बिल में डिस्काउंट करवाए। उनका कहना था जब वो हस्पताल पहुँचे तो औरत पहले से मौजूद थी। उन्होंने ये बच्ची को ये कहकर ले लिया कि उसका मुआयना कराने के बाद फार्मेसी और लेबॉर्ट्री के बिल में डिस्काउंट करवाएगी। गैर मुल्की और उनके अहले खाना इकामे में तस्वीर कैसे तब्दील करवाएं। सऊदी अरब में गैर मुल्कियों के लिए इकामा और रहायशी कवानीन वाज़ेह हैं, जिन पर अमल करना सबके लिए लाजमी है। आजिर और अजीर के हवाले से भी कवानीन मौजूद हैं, उनसे आगाही ज़रूरी है। जवाज़ात से एक शख्स ने दरियाफ्त किया है कि उसके बेटे के इकामे में जो तस्वीर लगी है वो काफ़ी पुरानी है, अब शक्ल में कुछ तब्दीली हो गई है। क्या इकामा में लगी तस्वीर को तब्दील किया जा सकता है? महकमा पासपोर्ट जवाज़ात की जानब से गैर मुल्कियों के अहले खाना के इकामे में फ़ोटो की तब्दीली के हवाले से कहा गया है कि इकामा में मौजूद तस्वीर और बच्चों की शक्ल में तब्दीली होने की सूरत में जवाज़ात के दफ्तर से रजू करके इकामा में लगी तस्वीर को अपडेट कराया जा सकता है। जवाज़ात के ट्विटर पर बताया गया कि तस्वीर तब्दीली करने के लिए जवाज़ात के दफ्तर से रजू करना होगा, लेकिन जाने से पहले आपको अपॉइंटमेंट लेना होगी। जवाज़ात का मज़ीद कहना था कि इकामा में तस्वीर की तब्दीली का मरहला मुश्किल नहीं था, हम अगर इकामे में लगी तस्वीर के मुकाबले में बच्चों की शक्ल में काफ़ी फ़र्क पैदा हो जाए तो ऐसी सूरत में उसे तब्दील कराया जा सकता है। वाज़ेह रहे सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्कियों की फैमिली जिनमें बच्चे और अहलिया शामिल होते हैं, उनके इकामा कार्ड पर एक्सपायरी डेट दर्ज नहीं होती जो गैर महदूद मुद्दत का होता है, जबकि वर्क वीज़े पर मुकीम गैर मुल्कियों के इकामा कार्ड की मुद्दत 5 साल होती है।
جوازات کے سسٹم میں اقامہ کی مدت سالانہ بنیاد پر بڑھائی جاتی ہے، جبکہ کارڈ وہی رہتا ہے، جس کی وجہ سے اکثر لوگوں کے بچے جن کے اقاموں پر 5 سال یا زیادہ اس سے کی پرانی تصویر لگی ہو، اس کے ساتھ اس میں فرق آ جاتا ہے۔ کورونا SOPs کی خلاف ورزی پر جرمانہ کے حوالے سے عمران خیل معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ ماسک کی خلاف ورزی پر ہونے والے چالان کی رقم ادا کرنا لازمی ہے یا اس کے بغیر خروج ہوتا ویزے یا اقامے میں تجدید ہو سکتی ہے۔ یاد رہے، کورونا سے حفاظت کے لیے وزارت صحت کی جانب سے احتیاطی تدابیر کی وجہ سے ماسک کا استعمال لازمی ہے۔ جو افراد ماسک کا استعمال نہیں کرتے ان پر 1000 ریال جرمانہ کیا جاتا ہے۔ ماسک کی پابندی کا اصول لوگوں کی حفاظت کے لیے بنایا گیا ہے تاکہ کورونا کی وبا سے محفوظ رہا جا سکے۔ جوازات کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر کہا گیا کہ کسی بھی قسم کے جرمانہ کی عدم ادائیگی کی صورت میں اقامہ تجدید نہیں کرایا جا سکتا، نہ ہی خروج نہائی یا خروج ہوتا ویزا حاصل کیا جا سکتا ہے۔ جوازات کا مزید کہنا تھا کہ اقامہ تجدید کرنے کے لیے لازمی ہے کہ درخواست گزار کی فائل مرکزی سسٹم میں کسی بھی طرح کے جرمانے اور ادائیگی سے خالی ہو۔ اس سلسلے میں ٹریفک چلان بھی شمار کیے جاتے ہیں۔ اگر کسی کے ذمہ ٹریفک چلان ہو تو اس کے اقامہ کی تجدید یا خروج ہوتا اور فائنل ایگزٹ اس وقت تک نہیں لگے گا جب تک چلان کی رقم ادا نہ کر دی جائے۔ ایک بڑی اپڈیٹ، سعودی عرب سے پاکستان آنے والے مسافروں کے لیے کورونا ٹیسٹ لازمی قرار۔ سعودی عرب سے پاکستان آنے والے مسافروں کے لیے کورونا ٹیسٹ لازمی قرار دے دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق قومی ایئر لائن PIA کی جانب سے 5 مئی سے سعودی عرب سے پاکستان آنے والے مسافروں کے لیے کورونا ٹیسٹ لازمی قرار دیا گیا ہے۔ تاہم 12 سال تک کی عمر کے بچوں اور معذور افراد کو کورونا ٹیسٹ کی شرط سے استثناء دیا گیا۔ 12 سال سے کم عمر اور معذور افراد کا بھی وہ اینٹیجن ٹیسٹ ہوگا۔ PIA کی طرف سے بتایا گیا کہ کورونا مثبت آنے والے مسافروں کی سفر کی اجازت نہیں ہوگی۔ صرف کورونا منفی والے مسافر ہی پاکستان کا سفر کر سکیں گے۔ کورونا مثبت آنے پر مسافروں کو اپنے خرچ پر قرنطینہ کرنا ہوگا، جبکہ کورونا منفی رپورٹ پر پاکستان سفر کی اجازت دی جائے گی۔ دوسری جانب حکومت پاکستان نے کورونا پھیلاؤ کو روکنے کے لیے 5 مئی سے انٹرنیشنل فلائٹس کو محدود کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ ہفتے میں صرف 123 فلائٹس پاکستان کے کس ایئرپورٹ پر کتنی پروازیں آ سکیں گی؟ پاکستان میں 20 مئی کے دوران آنے والی پروازوں کی تعداد 80% تک کم کر دی گئی۔ 590 فلائٹس کم ہو کر صرف 123 فلائٹس رہ جائیں گی۔ یہ فیصلہ گزشتہ روز پاکستان میں کورونا کی صورتحال کی مانیٹرنگ اور اقدامات تجویز کرنے والے ادارے نے پیش کیا ہے۔ NCOC کی جانب سے دی گئی ہدایت کی روشنی میں سول ایویشن کے مطابق جاری کیے گئے نئے شیڈول کے مطابق پاکستان کے کراچی ایئرپورٹ پر آنے والی 190 پروازوں میں سے صرف 40، لاہور پر 130 میں سے صرف 29 اور اسلام آباد آنے والی 120 میں سے صرف 25 اور پشاور کے لیے 33 میں سے صرف 6 پروازیں اب جائیں گی۔ کوئٹہ ایئرپورٹ کے لیے شیڈول 10 انٹرنیشنل فلائٹس میں سے صرف 2، فیصل آباد آنے والی 24 پروازوں میں سے 5، سیالکوٹ آنے والی 43 پروازوں میں سے 8، جبکہ ملتان کے لیے 41 میں صرف 8 پروازیں ہی جا سکیں گی۔ PIA، ایئر بلو اور سیرین ایئر کے علاوہ 29 بین الاقوامی فضائی کمپنیاں دنیا کے مختلف حصوں سے پاکستان کے لیے فلائٹس چلاتی ہیں۔ NCOC کے فیصلے کی روشن میں ان کی پروازوں کی تعداد بھی اسی تناسب سے محدود کر دی گئی ہے۔ طائف میں تاریخی سلیمان مسجد کی توسیع اور تجدید مکمل۔ سعودی عرب کے علاقے طائف میں اسلامی ورثے کی تاریخ کی نمائندہ سلیمان مسجد تجدید، توسیع اور تزئین کے بعد نمازیوں کے لیے کھول دی گئی۔ اخبار 24 کے مطابق ولی عہد پروگرام برائے تجدید تاریخی مساجد کے تحت مسجد کی مینٹیننس کی گئی۔ مسجد کی تجدید اور توسیع میں پرانے ڈھانچے اور اس کی طرز کو برقرار رکھا گیا ہے۔ اس کے آس پاس موجود الاحرار درخت برقرار رکھے گئے ہیں، جبکہ مسجد کی تعمیر میں وہی سامان استعمال کیا گیا جو اسے پہلی بار بناتے وقت استعمال کیا گیا تھا۔ کہیں موسم ابرآلود اور کہیں بارش کا امکان۔ سعودی محکمہ موسمیات کے قومی مرکز نے کہا ہے کہ اتوار 2 مئی کو سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں موسم ابرآلود جبکہ بعض مقامات پر بارش کا سلسلہ جاری رہنے کا امکان ہے۔ ویب نیوز اخبار 24 کے مطابق نجران، جازان، عسیر، الباحہ، مکہ مکرمہ ریجن کے بعض علاقوں میں کہیں گرج چمک کے ساتھ، جبکہ کل کہیں ہیوی امکان ہے بارش کا۔ موسمیات کے مرکز کا کہنا ہے کہ مشرقی ریجن کے شمالی علاقے اور ریاض ریجن میں مطلع ابرآلود رہنے کا امکان ہے۔ مزید خبروں کی طرف لے کے چلتے ہیں آپ کو۔ کورونا وائرس، مزید 18 مساجد عارضی طور پر بند۔ سعودی وزارت اسلامی امور نے سعودی عرب کے 5 شہروں کی مزید 18 مساجد میں کورونا کیسز کی تصدیق ہونے پر انہیں عارضی طور پر بند کر دیا۔ بند کی جانے والی مساجد کو سینیٹائزنگ کے بعد دوبارہ کھولا جائے گا۔ سعودی خبررساں ایجنسی SPA کے مطابق اب تک 961 مساجد میں کورونا کی تصدیق ہونے کے بعد انہیں بند کیا گیا تھا۔ 921 مساجد کو نمازیوں کے لیے کھولا جا چکا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔